अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह सूरतुल कहफ की आयत नंबर 19 सीखेंगे तजवीद के बेसिक रूल्स के साथ। तो आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व कज़ालिका, वाव जब अदा करेंगे तो होंठ गोल होंगे, वाव को खींचना नहीं है, जल्दी पढ़ना है क्योंकि वाव के ऊपर ज़बर है। ज़बर ज़ेर और पेश वाले हरूफ जल्दी पढ़े जाते हैं, खींचे नहीं जाते। काफ बारीक है तो बारीक पढ़ेंगे। जाल के ऊपर खड़ी ज़बर है, खड़ी ज़बर को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाता है। अलिफ कहते हैं आम हालत में खुली उंगली को बंद करना या फिर बंद उंगली को खोलना। जितनी देर तक हम खुली उंगली को बंद करते हैं उतनी देर तक खींच कर पढ़ने को अलिफ कहते हैं। जाल नरमी से अदा होगा। जाल जब अदा करेंगे तो ज़ुबान की टिप सामने के जो ऊपर के हमारे दो दांत हैं वहाँ पर टच होगी। काफ बारीक है तो बारीक पढ़ेंगे। बा को जल्दी अदा करेंगे। आइन हरूफ हल्की है, हलक से अदा होगा। आइन को सा से मिलाएंगे, सा के ऊपर सकून है। इस अलामत को जज़म भी कहते हैं और सकून भी कहते हैं। सकून को हम आराम से मजबूती के साथ पढ़ते हैं, कलकला नहीं करते। नून के ऊपर खड़ी ज़बर है, खड़ी ज़बर को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। हा हरूफ हल्की है, हलक से अदा होगा। मीम साकिन है तो यहाँ पर इजहार होगा। मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा कोई भी हर्फ आ जाए तो वहाँ पर इजहार होगा, यानी कि मीम की आवाज़ को क्लियर अदा करेंगे। बअसनाहुम, बअसनाहुम। सा को जब अदा करेंगे तो जिस तरह हमने जाल को अदा किया इसी तरह सा को अदा करते हुए ज़ुबान की टिप हल्की सी बाहर को निकलती हुई ऊपर के सामने के जो दो दांत हैं वहाँ पर टच होगी तो फा नरमी से अदा होगा। लियतसाअलू, लाम के नीचे ज़ेर है, लाम को जल्दी अदा करेंगे, खींचेंगे नहीं। अगर खींच कर पढ़ेंगे तो ये हराम गलती हो जाएगी, इसलिए लाम को जल्दी अदा करना है। या और ता जल्दी अदा करेंगे। सीन सीटी वाले हरूफ में से है तो हल्की सी सीटी की आवाज़ आएगी। अलिफ के ऊपर बड़ी मद है तो बड़ी मद को 3 से 4 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं, यानी कि जितनी देर तक हम अपनी 4 उंगलियां बंद करेंगे उतनी देर तक खींच कर पढ़ेंगे। हमज़ा के ऊपर ज़बर है, हमज़ा को जल्दी और क्लियर अदा करेंगे। लाम के ऊपर पेश है, वाव साकिन से पहले पेश है तो ये वाव मद्दा है। वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। लियतसाअलू, लियतसाअलू बैनहुम। या साकिन से पहले ज़बर है, जब या साकिन से पहले ज़बर हो तो वो याए लीन होता है। याए लीन को नरमी से अदा करते हैं, खींचते नहीं हैं और ना ही झटका देते हैं। हा हरूफ हल्की हलक से अदा होगा। मीम साकिन है, आगे वक्फ की अलामत है, छोटी सी त्वा है, यहाँ पर हम वक्फ करते हैं। जब वक्फ की अलामत से पहले मीम साकिन हो तो उसको उसी तरह से अदा किया जाता है। बैनहुम वकज़ालिका बअसनाहुम लियतसाअलू बैनहुम। क़ाफ मुस्तआलिया हरूफ में से है तो मोटा अदा करेंगे। मुस्तआलिया कहते हैं मोटे हरूफ को। खाली अलिफ से पहले ज़बर है तो अलिफ मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। लाम के ऊपर ज़बर है, लाम को लंबा नहीं करेंगे। क़ौला नहीं पढ़ेंगे, गलत हो जाएगा। क़ौला, क़ौला, क़ाइलुम मिनहुम। यहाँ भी क़ाफ को हम मोटा पढ़ेंगे। अलिफ के ऊपर मद है, इसको बड़ी मद कहते हैं। 3 से 4 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। हमज़ा के नीचे ज़ेर है, जल्दी अदा करेंगे लेकिन हमज़ा की आवाज़ क्लियर आनी चाहिए। लाम के ऊपर तनवीन है, 2 ज़बर ज़ेर और पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन के बाद मीम आ रहा है, जब तनवीन के बाद मीम आता है तो वहाँ पर हम इदगाम करते हैं गुन्ना के साथ। इदगाम कहते हैं मिलाकर पढ़ने को, और गुन्ना कहते हैं 2 सेकंड के लिए नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर रखने के लिए, यानी कि होल्ड करना है, रोक कर रखना है नून की आवाज़ को। तो यहाँ पर हम गुन्ना करेंगे इदगाम के साथ। फिर मीम को नून साकिन के साथ मिलाएंगे। हा हरूफ हल्की है, मीम साकिन पर इजहार होगा। क़ाइलुम मिनहुम कम लबिस्थुम। काफ को बारीक पढ़ेंगे, मीम साकिन है तो यहाँ पर भी मीम पर इजहार होगा। मीम की आवाज़ क्लियर आनी चाहिए, यानी कि मीम पर हमारे होंठ
اچھی طرح سے بند ہونے چاہیے، تو پھر لام کو ادا کریں گے۔ لام کو جلدی پڑھیں گے، لابستم نہیں کریں گے، اگر لا کریں گے تو یہ غلطی ہو جائے گی، لبستم لبستم۔ تو با کے نیچے زیر ہے، با کو سا کے ساتھ ملائیں گے، تا کے اوپر پیش ہے، میم ساکن ہے، یہاں پر بھی وقف کریں گے تو میم ساکن ہے، اسی طرح سے ادا ہوگا۔ کم لبثتم کم لبثتم قال قائل منهم کم لبثتم۔ یہاں بھی قاف مستعلیہ حروف میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے، الف خالی سے پہلے زبر ہے تو الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ لام کے اوپر پیش ہے، واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو واو مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ لبثنا، لام کے اوپر زبر ہے، لام کو اسی طرح جلدی پڑھیں گے، کھینچ کر نہیں پڑھیں گے، لا نہیں کریں گے، لبثنا لبثنا۔ با کے نیچے زیر ہے، با کو سا سے ملائیں گے، سا کو نرمی سے ادا کریں گے، نون کے اوپر زبر ہے، آگے خالی الف ہے، الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ قالوا لبثنا قالوا لبثنا یوما، یا کے اوپر زبر ہے، واو ساکن سے پہلے زبر ہے تو واو لین ہے، نرمی سے ادا ہوگا، کھینچیں گے نہیں۔ میم کے اوپر دو زبر ہے یعنی کہ تنوین ہے، آگے حمزہ آ رہا ہے، غنہ اور ادغام کچھ بھی نہیں ہوگا۔ واو ساکن سے پہلے زبر ہے تو یہاں بھی واو لین ہے، او کو جب ادا کریں گے تو ہمارے ہونٹ گول ہوں گے اور ہول اندر تھوڑا سا رہے گا، او۔ با کو عین سے ملائیں گے، عین حروف ہلکی ہے، حلق سے ادا ہوگا۔ ضاد مستعلیہ حروف میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے، او بعض او بعض۔ واو ساکن سے پہلے یا ہے، واو لین ہے، نرمی سے ادا ہوگا، میم کے نیچے تنوین ہے، آگے وقف کی علامت ہے، تو یہاں پر جب ہم وقف کریں گے پر ہم میم ساکن کر کے رک جائیں گے۔ یوم یوم قالوا لبثنا یوما او بعض یوم۔ را کے اوپر زبر ہے تو را کو موٹا پڑھیں گے، با کے اوپر تشدید ہے، تشدید والے حرف کو مضبوطی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھا جاتا ہے۔ تشدید والے حرف کو 2 مرتبہ پڑھتے ہیں، ایک دفعہ اپنے حرف سے مل کر اور دوسری دفعہ اپنی حرکت کے ساتھ مل کر۔ کاف کو باریک پڑھیں گے، میم ساکن پر اظہار ہوگا یعنی کہ میم کی آواز کو کلیئر ادا کریں گے۔ ربکم ربکم اعلم، حمزہ کے اوپر زبر ہے، حمزہ کو عین سے ملائیں گے، عین حروف ہلکی ہے، حلق سے ادا ہوگا۔ لام کے اوپر زبر ہے، جلدی پڑھیں گے، کھینچیں گے نہیں، اعلم اعلم بما۔ میم کے اوپر زبر ہے، آگے خالی الف ہے، الف مدہ ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ یہاں پر ایک چیز غور کرنے والی ہے، بعض لوگ پڑھتے ہوئے بما پڑھتے ہیں، تو ماں کرتے ہوئے میم کی آواز ناک میں چلی جاتی ہے، تو ناک میں آواز نہیں جانی چاہیے، آواز منہ سے سیدھی نکلنی چاہیے۔ بما بما لبثتم، لام کو جلدی پڑھیں گے، یہاں بھی لام کو کھینچیں گے نہیں، لابستم نہیں کریں گے ورنہ حرام غلطی ہو جائے گی۔ با کو سا کے ساتھ ملائیں گے، تا کے اوپر پیش ہے، میم ساکن ہے، آگے وقف کی علامت ہے، جب وقف کریں گے تو میم ساکن کو اسی طرح سے پڑھیں گے۔ قالوا ربكم اعلم بما لبثتم۔ یہ آیت لمبی ہے تو رولز بتانے میں تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے، اس لیے ہم اس آیت کو 2 پارٹ میں سیکھیں گے۔ مجھے امید ہے آپ کو آسانی ہوگی، سمجھنا آسان رہا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے پڑھنا، سمجھنا، سیکھنا آسان کرے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔